अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू लेट्स कुक टुगेदर कुरियो में। आप सब कैसे हैं? मुझे उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। और आज मेरा बेटा घास काटने लगा है। उसने कहा कि मेरी वीडियो बनाएं। और एक बार हम गए थे वालमार्ट, मैं और मेरा बेटा, तो उधर से हम ये लेके आए थे क्योंकि इसको बहुत शौक़ था। तो बस फिर बाहर रख देते समटाइम्स, और जब दिल करता जाके कहता है मैं घास काटने लगा हूँ, और ऐसे ही बस खेलता रहता है। यहाँ पे मैंने आलू और कीमा और शिमला मिर्च बनाई थी। शिमला मिर्च हमारे घर के लगी हुई है गार्डन में, तो वहाँ से तोड़ के, वो बहुत ज़्यादा नहीं थी, कोई 3-4 थी, छोटी छोटी थी, तो वो मैंने बनाई। और मैंने किसी को सालन देना था, तो बस वो मैं डिब्बों में डाल रही थी, डिफरेंट डिब्बों में। और मैंने बिल्कुल ये थोड़ा सा रखना था क्योंकि हमें ये ज़्यादा नहीं चाहिए था। इसके अलावा जब कोई यहाँ पे बीमार होता है तो फिर कोई ना कोई खाना इस तरह फ्रेंड्स या फैमिली मेम्बर्स बना के देते हैं, कम मिर्चों और कम नमक वाला। और इस तरह ये कि टेस्ट भी रहता है, बाहर से खाने खा के तबीयत भी ख़राब हो जाती है। मैंने पिछले दिनों बहुत ज़्यादा काम किया, तो मैं उसकी वजह से बहुत ज़्यादा थक गई थी और मुझे बुखार हो गया था। यहाँ पे ये जितनी भी जगह मैं आपको दिखा रही हूँ, बहुत ज़्यादा ये सारी मैंने साफ़ की। इसके नीचे जड़ी बूटियाँ उगी हुई थी, बहुत ज़्यादा थी, पाँव रखने को भी नहीं थी जगह, तो ये सारी मैंने काटी हैं। दरख्तों के नीचे से टहनियाँ भी सारी काट दी हैं, मोटी वाली भी काट दी हैं, तो ये कि थोड़ा साफ़ लग रहा है। नीचे यहाँ पे खड़े भी नहीं हुआ जाता था, इतनी ज़्यादा टहनियाँ थी। तो ये सारा मैंने क्लीन करके, तो बहुत टाइम लगा है मुझे, तकरीबन 5 घंटे लग गए थे साफ़ करते करते। तो मैंने क्लीन करके सारा फिर गार्बेज में डाला, कुछ मैंने छोटे बैग्स में डाल के घर के सामने रख दिया, वो भी मैं आपको दिखाऊंगी क्योंकि सिटी वाले और एक आते हैं एक दफ़ा महीने में या 2 महीनों में एक बार आते हैं, तो वो ले जाते हैं ना। तो उसके बाद मेरी अम्मी ने कुछ लेना था, हम वालमार्ट चले गए। मुझे ये जगह बहुत प्यारी लगती है इनकी, तो मेरा इतनी मैं थकी हुई थी, मेरा दिल कर रहा था बस ये जो इन्होंने थ्रो रखा हुआ है ना, ये लेके तो यहीं पे सो जाऊँ। इतना ज़बरदस्त लग रहा था ये, तो मैंने सोचा मैं इसकी वीडियो बना लेती हूँ। और काम बस यहाँ पे ऐसे ही है कि सब लोग खुद ही काम करते हैं और कोई रेस्ट नहीं होता। हम लोग अपना इतना ख्याल नहीं रखते जितना कि पाकिस्तान में औरतें अपना ख्याल रखती हैं। पार्लर चली जाती हैं, वंस इन अ वाइल, और सारा बहुत मेंटेन रखती हैं। यहाँ पे हमें इतनी फुर्सत नहीं मिलती है। हमें तो घर के कामों से फुर्सत नहीं मिलती है, बाहर की ग्रोसरी लानी, बच्चे स्कूल से लेके आने, छोड़ के आने। हम लोग तो मशीन बन गए हुए हैं, बल्कि घर की मासियाँ बन गई हुई हैं बेसिकली। जो कभी कहीं ईदों पे या कभी कहीं हमें मौका मिलता तो हम पार्लर चले जाते हैं, या कटिंग करानी हो। अदरवाइज़ हम अपने आप को कहते हैं चले रहने दें, चले खैर है, हम ये इतने में ये काम कर लेंगे, इतने में ये कर। तो बस ऐसे ही है हमारी ज़िंदगी। और हम अपने बच्चों के लिए ज़्यादा काम कर रहे होते हैं कि हमारे बच्चों को हर चीज़ मिले। और कुछ पेरेंट्स जॉब भी करते हैं, दोनों मदर भी और फादर भी, तो उनके बड़ा मुश्किल होता है सब चीज़ों को मैनेज करना, हर चीज़ को। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह सब इतने यूज़ टू हो गए हैं इस लाइफ के, इतना सब ने अडॉप्ट कर लिया ये सारा कल्चर, हर चीज़, कि अब हमें इतनी थकावट भी नहीं होती है जितना हम काम करते हैं। बेसिकली मैं काम का और आवर्स और जॉब्स का बात कर रही हूँ। कल्चर तो खैर इनका अडॉप्ट करने वाला इतना है नहीं, तो जिन लोगों ने अडॉप्ट करना होता है वो पाकिस्तान में रह के भी कर लेते हैं, और जो नहीं करना चाहते वो यहाँ रह के भी नहीं करते। वो अपनी वैल्यूज़ को जानते हैं, तो ऑलवेज़ अपने वैल्यूज़ के साथ खड़े रहना चाहिए और उनको ज़्यादा इम्पोर्टेंस देनी चाहिए। खैर यहाँ पे मैं अपने बच्चे स्कूल से लेने गई थी और तबीयत मेरी बहुत ज़्यादा ख़राब थी, लेकिन बच्चे भी लेने थे स्कूल से, और बारिश भी बहुत ज़्यादा हो रही थी। और ये बारिश अभी शुरू हुई थी, पहले बारिश बिल्कुल नहीं थी। जैसे ही छुट्टी का टाइम हुआ है एकदम से बारिश शुरू हो गई, और इतनी तेज़ बारिश थी, मुसलसल हुई है बारिश और फिर रुकी नहीं। मतलब छुट्टी हो गई, बच्चे सब गाड़ियों में बैठ के, उसके भी तकरीबन आधे घंटे बाद बारिश रुकी है। तो और ठंडा मौसम बहुत हो गया था, छोटे बच्चे हैं, और सुबह इतनी गर्मी थी कि वो आम टी शर्ट्स पहन के गए हुए थे, और छुट्टी टाइम ऐसे मौसम हो गया बिल्कुल डिफरेंट। तो घर आई आके फिर मैंने ये चने बनाए हैं, और इन लोगों को हलवा पूड़ी चाहिए थी, काफ़ी देर से ये लोग मांग रहे थे।
تو میں نے چنے کا سالن میں نے بنانا ہی تھا، تو میں نے سوچا ساتھ میں نا حلوہ پوڑی بنا دیتی ہوں. اور حلوہ میں نے سوجی کا بنایا ہے، اس کے اندر میں نے اورنج کلر ڈال دیا ہے، الائچی اور سوجی اور دیسی گھی ڈالا ہے اور کلر ڈال کے تو پانی ڈال کے میں نے چینی وغیرہ تو بن کے ایسے ہی سب لوگ بناتے ہیں نا. پھر یہ پوڑیاں بنا رہی تھی میں، اور میرے پاس جو کڑاہی تھی نا وہ میں نے چھوٹی سی ننھی منی لی تھی. میں کرتی ہوں کہ بس کام ہو جائے نا، چل جائے، کوئی اتنا نہ ہو. اور بڑی کڑاہی میں پتہ ہے آئل بھی بہت ڈالنا پڑتا ہے، مجھے بہت چڑ آتی ہے کہ پھر وہ آئل کہاں رکھے بندہ، پھر اس آئل کی مجھے بالکل سمجھ نہیں آتی. تو میں نا ایسے کرتی ہوں کہ میں چھوٹی چیز لے لیتی ہوں، تو آئل تھوڑا ہی ڈالتی ہوں کہ وہ پھر بعد میں یوز بھی نہیں بندہ کر سکتا نا. تو یہاں میرے ہسبینڈ میری ہیلپ کر رہے تھے، تو کہتے ہیں کڑاہی کون سی لے لیا ہے، آئل ہی نہیں ہے، بیچ میں آئل ڈالو، ایسے کیسے بنتی ہیں پوڑیاں. میں نے کہا ہاں آپ نے تو کھا کے تو چلے جانا ہے، باقی کام تو میں نہیں کرنا ہے سارا. تو میں نے کہا میں تو اس میں بھی بنا لیتی ہوں، کیونکہ میں اب یوزڈ ہو گئی ہوں، میں تھوڑے سے آئل میں بھی پوڑی بنا لیتی ہوں. یہاں ان کو آلو کا سالن نہیں چاہیے تھا جو پوڑیوں کے ساتھ ہوتا ہے، انہوں نے کہا جو میں بیکڈ آلو چاہیے. تو میں نے یہ آلوؤں کو نا بیکڈ کیا ہے اور اس کے بعد میں نے ان کو فرائی کیا ہلکا سا نمک ڈال کے، زیرہ ڈال کے. اتنا ہیوی حلوہ پوڑیاں کھانے کے بعد ہم نے سوچا جا کے واک کر لیں. یہ صبح کا ٹائم نہیں ہے، یہ شام کا ٹائم تھا، ہم شام کو کھا رہے تھے حلوہ پوڑیاں. تو پھر ہم نے باہر واک کی، آدھا گھنٹہ ہم نے واک کی، بڑا ہی اچھا لگ رہا تھا واک کرنا. واک کرنے سے نا ذرا فریش ایئر سے تو میری طبیعت کافی بہتر ہو گئی تھی. یہ وہ لکڑیاں جن کی میں بات کر رہی تھی جو میں نے کاٹی ہیں، اور میں نے لا کے یہاں پہ ساری رکھ دی. چھوٹی جو لکڑیاں میں نے ان کو گاربیج بیگ میں ڈال کے رکھ دیا، اور بڑی والی کو میں نے ایسے ہی رکھ دیا. ایسے گھر کے باہر رکھ دی جاتی ہیں چیزیں، جیسے یہ انہوں نے رکھی ہوئی ہیں، اور سٹی والے آتے ہیں تو وہ اٹھا کے لے جاتے ہیں. اور یہ چیزیں یہ فری ہوتا ہے، نہیں تو زیادہ چیزیں ہوں تو آپ کو پے کرنا پڑتا ہے، بلکہ آپ کو خود ہی اٹھا کے ادھر چھوڑ کے آنا پڑتا ہے. اور یہ ہمارا سمبا ہے، اور یہ بڑا نوٹی ہو گیا، بڑا ہو گیا. پھر میں چلی گئی تھی نیکسٹ ڈے ہاسپٹل. میں نے کہا چیک اپ کروا لیتے ہیں، ایک ٹیسٹ تھا وہ بھی کروا لیتے ہیں. اور یہ ان کا ہاسپٹل دیکھیں کتنا خوبصورت ہے، یہاں پہ یہ MRI کرتے ہیں. تو یہ بہت پیاری جگہ ہے، یہاں پہ آپ الماری میں اپنے کوٹ وغیرہ لٹکا سکتے ہیں، چابی بھی اگر پرس رکھنا ہے، مطلب ہر طرح سے اچھا سب کچھ ہے. اور یہ انسائیڈ ہے، میں انسائیڈ الاؤڈ نہیں تھا مجھے کہ میں ویڈیو بناتی، لیکن میں نے کہا میں تھوڑی سی بنا کے آپ لوگوں کو دکھاتی ہوں. تو باقی چیزیں تو پھر الماری میں رکھ کے جانی پڑتی ہیں ساری چیزیں. اور میٹل کی کوئی چیز نہ ہو جب یہ ٹیسٹ کرتے ہیں. آپ کے ایئر رنگس بھی نہیں ہونے چاہیے، نوز رنگ بھی نہیں ہونے چاہیے، پھر ہی کرتے ہیں. تو بہت زیادہ لمبا نہیں ہوتا، یہ 15 منٹ کا ہوتا ہے، ڈفرینٹ ہوتے ہیں ہر کوئی نا. تو کل میری امی کی برتھ ڈے تھی، تو ہم ان کے لیے فلاورس لے کے گئے، میرے بچے اور میں. اور اسٹرابیریز ان کو چاہیے تھے تو وہ لے کے. تو وہ ناراض ہو گئی کہ خرچہ کیوں کر دیا ہے، برتھ ڈے تو مناتی. میں نے کہا بس فلاور ہی لایا نا، خوش ہو جائیں، پھول ان کو بہت پسند ہے. اچھا یہ خود جتنی مرضی چیزیں لیتی رہے ہمارے لیے، اور جب ہم لیتے ہیں تو پھر کہتی ہیں ہائے تم نے اتنے پیسے لگا دیے، کیوں لگا دیے میرے پہ اتنے پیسے، اور خود ایسے 100s لگا دیتی ہیں. ساری مائیں ایسی ہوتی ہیں. اور آپ سب اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے، اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.